बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का عنوان मेरा पर्सनल डेवलपमेंट के हवाले से है। पर्सनल डेवलपमेंट इंसान की शख्सियत के अंदर उसको दिखाती है। ये मौजू बहुत सोच समझ के मैंने लिया क्योंकि अब इसकी बड़ी ज़रूरत है। माशरे में हम अपने इर्द गिर्द जैसा देखते हैं कि अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग माशरे के अंदर जो बेज़ाब्तगी और बदगुमानियों में मुलव्वस हैं और जिस तरह से वो माशरे को और अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये एक बड़ी तकलीफ दे अमल और सूरत हाल है। पर्सनल डेवलपमेंट जो है ये आपको तालीम के साथ ही आती है, बट ये कि इसके अंदर दो तीन चीज़ें बड़ी अहम होती हैं। पर्सनल डेवलपमेंट के अंदर आपकी शख्सियत जो रहती है वो सबसे पहले जिस चीज़ पर बेस करती है वो आपकी सोच है। एक अच्छी सोच एक अच्छे ख्यालात को जन्म देती है और अच्छे ख्यालात एक अच्छे अमल को जन्म देते हैं। सोच का दारोमदार बहुत ज़्यादा है इंसान की ज़िंदगी में। किसी मुफक्किर ने सही कहा है कि आपकी कामयाबी जो है वो आपकी सोच की मनोरंजन होती है। दूसरा, सोच के बाद अगर पर्सनल डेवलपमेंट के अंदर जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो आपके मुताले की आदत, यानी कि कुतुब बीनी, बुक स्टडिंग बहुत ज़रूरी है। बगैर इसके आप जो है आप अपनी राहें नहीं खोल सकते हैं। दिमागी वसअत को आप अपनी सलाहियतों को आप वसअत नहीं दे सकते हैं। बगैर मुताले के आप जो है आदमी बड़ा इनकम्प्लीट है। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू का कौल है कि मुताला इंसान में उसकी शख्सियत को इस तरह बनाता है जिस तरह एक जानवर और इंसान का फ़र्क होता है। और आगे ही एक और जगह हज़रत अली करमल्लाहु वजहू फरमा रहे हैं कि मुर्दे और ज़िंदे का जो फ़र्क है वो बिल्कुल पढ़ने और ना पढ़ने वाले का फ़र्क होता है। किताब के बग़ैर आदमी की ज़िंदगी नामुकम्मल है। तीसरी चीज़ जो होती है वो आपकी जो पर्सनल डेवलपमेंट के अंदर आती है वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। चौथी चीज़ जो आपके अंदर आती है वो आपका माइंड का कंट्रोल होता है। पर्सनल डेवलपमेंट कह देना बड़ा आसान सब्जेक्ट है, मगर पर्सनल डेवलपमेंट के अंदर ये तीन चार चीज़ें बड़ी काउंट करती है। मेन चीज़ होती है सोच। सोच जो है वो महवर होती है किसी भी इंसान की शख्सियत को बनाने के लिए। आप जब तक अच्छा नहीं सोच सकते उस वक्त तक किसी चीज़ में आप अच्छाई की तरफ बढ़ ही नहीं सकते। अच्छा सोचने के लिए आपको सबसे बड़ी बेहतर वाली चीज़ वाली बात है कि आप अच्छा सोचने के लिए आपको अच्छी किताब की ज़रूरत पड़ेगी। मुताले की आदत हमारे यहाँ बदकिस्मती से इतनी नापैद हो गई है कि अब अच्छे मैं माशरे में देख रहा हूँ कि किताब के बजाय अब फेसबुक ने जगह ले ली है, व्हाट्सएप ने जगह ले ली है। आप आदमी का जो एक दिमागी सतह है वो सोचने की वो ख़त्म हो चुकी है। बात ये है कि आप जब तक कहते हैं ना कि किसी ने सुपराज से पूछा कि उसके शागिर्द ने सुपराज से कहा कि उस्ताद ये बताइए कि आपके पास इतना इल्म कहाँ से आया। सुकरात ने कहा कि ये इल्म मैं तुम्हारे मतलब ये इस तरह नहीं बता सकता कि एक सवाल तुम्हारा एक क्लास का देने का नहीं है। आपने फरमाया कि तुम मेरे पास आना और फिर मैं तुम्हें इसका जवाब दूंगा। तो उसने टाइम सेट करा और पहुंच गया सुकरात के पास। सुकरात उस वक्त जो है वो दरिया में नहा रहा था। जब उसने अपने उस्ताद को देखा, उस्ताद को बुलाया, उस्ताद ने सलाम दुआ करके उसको बुला के कहा पानी में आ जाओ। तो पानी में आया। जब पानी में करीब आया उसको और करीब बुलाया, तो और करीब आया। तो आप उस्ताद ने क्या करा, तो सुकरात थे कि उन्होंने उठाया, उसकी गर्दन को पकड़ के पानी में दे दिया। पहले तो बेचारा शागिर्द शर्मा हुजूरी में थोड़ा बर्दाश्त करा, मगर ज़ाहिर बात है जान किसको प्यारी नहीं होती है। जब हद से ज़्यादा टाइम गुजरने लगा और उसका सांस उखड़ने लगा तो उसने उस्ताद का एहतराम एक तरफ, उसने उठाकर जो जोर लगाया तो उस्ताद को दूसरे लम्हे पानी के उसमें फेंका और वो कहने उसने उस्ताद से हाथ जोड़कर कहा कि भाई मैं आपसे जो है ना ये सवाल नहीं करता हूँ जो मैं आपने मुझे जवाब देने के लिए, ये कौन सा तरीका है कि आप मुझे जवाब देने के लिए पानी में डुबा रहे हैं।
اس نے کہا یار میں تمہیں پانی میں نہیں ڈبا رہا تھا, میں تمہیں صرف اس سوال کا جواب ہی دے رہا ہوں کہ جس لمحے تمہیں میں نے پانی میں ڈبایا تھا اور جس وقت تمہارا سانس اکھڑنا شروع ہوا تھا تو تمہارے ذہن میں کیا خیال آ رہا تھا؟ کیا تمہیں دنیا کی آسائش کی یاد آ رہی تھی؟ تمہیں زندگی کے معاملات یاد آ رہے تھے؟ کیا چیز ایسی تھی؟ اس نے کہا نہیں استاد, جس وقت میرا سانس اکھڑنا شروع ہوا اس وقت مجھے صرف اپنی وہ زندگی میں صرف وہ یہ چیز میں سوچ رہا تھا کہ میرے پاس وہ سانس واپس آ جائے جو سانس رک رہی ہے, اور جب سانس کو لینے کے لیے جب میں نے جو دم لگایا ہے تو آپ دور جا کے گرے اور پھر مجھے اپنی سانس بحال کری ہے. تو سقراط نے فرمایا کہ وہ جس لمحے تمہاری یہ کیفیت ہو گئی تھی کہ تمہیں سانس لینے کے لیے اتنی جدوجہد کرنا پڑی تھی اور پورا دم لگا کے تم نے مجھے باہر پھینکا تھا, تو مجھے علم حاصل کرنے کے لیے ہر اس لمحے پہ اتنا ہی دم لگا کر, اتنی ہی لگن کے ساتھ, اتنی ہی تڑپ کے ساتھ علم کو حاصل کرتا ہوں کہ جس طرح تم اس لمحے کو حاصل کر رہے تھے. تو علم کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں صرف رٹنا نہیں ہے, اس کے اندر تڑپ اور لگن کا ہونا بے پناہ ضروری ہے. جب تک آپ کے پاس تڑپ اور لگن نہیں, آپ علم کو بھی حاصل نہیں کر سکتے. تو خیر, میں پرسنل ڈیولپمنٹ کے اندر سوچ کے بعد جو سب سے بڑا عنصر ہوتا ہے وہ آپ کی ایجوکیشن ہے. آپ کی ایجوکیشن آپ کی کتاب کے بغیر, آپ کے مطالعے کے بغیر کمپلیٹ نہیں ہوتی ہے. ایجوکیشن کے بعد آپ کی بلیفس ہیں. آپ کا بلیف سب سے پہلے اپنے پر ہونا چاہیے. آپ کا اگر اپنے پہ بلیف نہیں ہے آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ آپ جب مارکیٹ میں جاتے ہیں تو آپ کو اپنی قیمت خود لوگوں کو بتانا ہے. جب آپ خود بے قیمت ہو جائیں گے لوگوں کے سامنے تو آپ کی قیمت کون لگائے گا؟ مثال دیتا ہوں, سامنے والا کیا آپ کی تعریف کر رہا ہوں, کیا کہ یار آپ نے کتنی خوبصورت شرٹ پہنی ہے, آپ کو بھی نہیں یار میری شرٹ تو گھٹیا ہے, وہ تو خوبصورت لگی نہیں رہی. آپ نے چاہے کم قیمت کی شرٹ پہنی ہو, اگر اس کی جس وقت آپ نے تعریف کرنا شروع کری اور اپنی شرٹ کی قیمت جب آپ بتائیں گے تو اسی وقت قیمت والی ہو جائے گی. بالکل اسی طرح آپ کے اعتقاد ہے, جس وقت آپ کو اپنے پر بھروسہ آ گیا, آپ نے اپنے پر اعتماد کر لیا, اس وقت دنیا آپ پر اعتماد کرے گی. جب آپ کو اپنے پر اعتماد نہیں تو کوئی دوسرا آپ کے پر اعتماد نہیں کرے گا. پرسنل ڈیولپمنٹ کے اندر اعتماد کا عنصر اپنے اوپر بے پناہ ہونا چاہیے. آگے بڑھتے ہیں. پرسنل ڈیولپمنٹ کے اندر آپ کا جو ہے رسپانسبلٹی بہت ضروری ہے. بغیر ایک انسان, اچھا انسان رسپانسبلٹی کے بغیر نہیں مکمل ہو سکتا. رسپانسبلٹی کے لیے حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے بڑی اچھی ایک مثال دے کر سمجھایا تھا کہ کسی صحابہ نے آپ سے پوچھا کہ اے علی یہ بتائیے کہ ایک آدمی کی اوقات اور وقت کس طرح ہمیں پتہ چل سکتی ہے, وہ آدمی کی قیمت ہمیں کس طرح پتہ چل سکتی ہے؟ تو آپ علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا تھا کہ جو آدمی جتنا زیادہ ذمہ دار ہوگا وہ اتنی زیادہ قیمت والا ہوگا. تو یہ اور ذمہ داری یعنی کہ رسپانسبلٹی, بغیر رسپانسبلٹی کے آدمی صفر پہ کھڑا ہے. تو پرسنل ڈیولپمنٹ کے اندر یہ 3-4 چیزیں آدمی کے اندر بے پناہ کاؤنٹ کرتی ہے, اور اس کی شمولیت کے بغیر پرسنل ڈیولپمنٹ